अस्सलाम वालेकुम एंड वेरी गुड इवनिंग। ईरान के सदर पाकिस्तान के तारीखी दौरे पर इन दिनों पाकिस्तान के अंदर मौजूद हैं। न सिर्फ लाहौर बल्कि कराची का भी उन्होंने विजिट किया है। मुख्तलिफ लोगों से मुख्तलिफ मुज़ाकरात के हवाले से बातचीत चल रही है। एक्सपेक्टेशंस ईरान की ये है कि 10 अरब डॉलर तक के बाहमी तिजारती मंसूबों के ऊपर बातचीत करके इसको हतमी शक्ल दी जाए। एक तरफ पाकिस्तान IMF के साथ मुज़ाकरात की स्टेज पर फंसा हुआ है। 1 अरब $1 की जो किस्त है, 1.1 अरब डॉलर की, वो इन पाइपलाइन है और देखना यह है कि आया वो किस्त अप्रैल में जो मिलनी थी पाकिस्तान को, वो अभी तक IMF के एजेंडे पर आने के बावजूद मुमकिन नहीं हो सकी है और ना ही पाकिस्तान के अकाउंट में ट्रांसफर हो सकी है। दूसरी तरफ अमेरिका की तरफ से बड़े वाज़ेह तौर पर यह कह दिया गया है कि ईरान के ऊपर जो पाबंदियां बरकरार हैं उनको मद्देनजर रखते हुए पाकिस्तान को अपने ताल्लुकात ईरान से इस्तवार करने चाहिए या फिर उन पर गौर करना चाहिए। यकीनन एक तनबीह है जो कि अमेरिका की तरफ से पाकिस्तान को ईरान के हवाले से दी जा रही है और ये भी बताया जा रहा है कि अमेरिका बरामदी मार्केट के लिहाज से पाकिस्तान के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट भी है और बड़े अमेरिकी इन्वेस्टर्स इस वक्त पाकिस्तान में इन्वेस्टमेंट कर भी रहे हैं। अब देखना ये होगा कि आया मुख्तलिफ ऐसे मंसूबे जिसमें ईरान पाकिस्तान पाइपलाइन मंसूबा सरे फहरिस्त है, ऐसे मंसूबे हैं जिनको पाकिस्तान ने बैक बर्नर पर बहुत सालों से डाला हुआ है, क्या उन तमाम चीजों को अब वापस पाकिस्तान पाइल अप कर सकता है या फिर अमेरिका के दबाव में आते हुए एक मरतबा फिर ईरान और पाकिस्तान के दरमियान सर्द मोहरी की फजा कायम होगी। इन तमाम चीजों के ऊपर खासतौर पर जो इकोनॉमिक पॉइंट्स के ऊपर बातचीत इन दिनों चल रही है, कितना फायदेमंद पाकिस्तान के लिए दौरा साबित हो सकता है, इसी पे बात करने के लिए हमारे साथ साबिक चेयरमैन बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट हारून शरीफ साहब। हारून साहब सर, बहुत शुक्रिया आपके कीमती वक्त के लिए। सर ये फरमाइएगा कि सबसे पहले तो ईरान के हवाले से एक्सपेक्टेशंस, एक तो मुश्किल तरीन हालात में ईरान सालों से सरवाइव कर रहा है, खुद भी इकोनॉमिकली बड़ा क्रश्ड है, लेकिन हम पाकिस्तान मुल्क होने की हैसियत से सालों से इलीगली वहां से न सिर्फ ट्रेड कर रहे हैं बल्कि उनको ट्रेड रूट्स भी दे रहे हैं। कोई भी चीज हम लीगली कर नहीं पाते क्योंकि आलमी बरादरी का दबाव हमारे ऊपर मौजूद होता है। इस विजिट से कितनी एक्सपेक्टेशंस पाकिस्तान को होनी चाहिए और ईरान में कितनी एक्सपेक्टेशंस हैं इस दौरे के हवाले से? जी बहुत शुक्रिया। देखिए, जो पहला अहम बात तो ये है कि पाकिस्तान का फ्यूचर अपनी नेबरिंग मार्केट के साथ वाबस्ता है। अनफॉर्चुनेटली चीन के अलावा बाकी नेबर्स के साथ हम तिजारत और इन्वेस्टमेंट की कोऑपरेशन नहीं कर पा रहे और ईरान उस पे एक मुल्क है। जहां तक ये दौरा है ये बड़ा सिग्निफिकेंट है, इसकी टाइमिंग भी है, लेकिन जब आप इकोनॉमिक कोऑपरेशन की बात करते हैं तो उसके 3-4 पहलू होते हैं। पहला पहलू होता है कि आपका पॉलिटिकल एक इंटेंट क्या है। तो जहां तक पॉलिटिकल इंटेंट की बात है उसमें तो ये दौरा एक अच्छी चीज है। आपने अपनी इंटेंशन और विश जाहिर की है कि दोनों ममालिक इकट्ठे काम करेंगे, तिजारत करेंगे, लेकिन इन सारी विश को जो पॉलिटिकल अनाउंसमेंट्स को रियलिटी में बदलने के लिए हमें पहले तो इसको एक एविडेंस बेस्ड इसके ऊपर स्ट्रेटजी पे काम करना है, जो हमें पहले कर लेना चाहिए था कि आफ्टर एक मुल्क है जिसपे सैंक्शंस हैं, अगर हमने उससे काम करना है तो हमारे पास ऑप्शंस क्या है। उसको हमें लीगल लेंस से देखना पड़ता है, उसको जियोपॉलिटिकल लेंस से देखना पड़ता है, उसको हमें फाइनेंशियल और बैंकिंग के लेंस से देखना पड़ता है और स्मगलिंग जो हमारी हो रही है उसके लेंस से। अब बहुत सारे ममालिक, अजरबैजान है, तुर्कमेनिस्तान है, टर्की है, वो ईरान से तिजारत करते हैं, तो हमें इसको समझने की जरूरत। दूसरी चीज इसके अंदर ये है कि ये जो 10 अरब डॉलर के जो है ये तो वैसी अनाउंसमेंट्स होती हैं, हमें देखना है कि हम ट्रेड करेंगे क्या। देखिए ना, जो ममालिक एक दूसरे का कंपैरेटिव एडवांटेज क्या है, इन सारी चीजों को समझने के लिए हमें हुकूमत के अंदर बहुत ज्यादा कैपेबिलिटी बिल्ड करने की जरूरत है। वरना मार्केट्स जो हैं वो इस तरह की पॉलिटिकल चीजों पे वक्ती तौर पे एक्साइट होती हैं, लेकिन फिर करेक्शन आ जाता है। लेकिन एक अहम नुकता मैं बोलता जाऊं कि ट्रेड करता कौन है। ट्रेड प्राइवेट सेक्टर करता है, वो ना हुकूमत करता है ना पॉलिटिशियन करते हैं। हमें इस वक्त प्राइवेट सेक्टर से एंगेज करके एक गेम प्लान बनाने की जरूरत है कि हम खित्ते के ममालिक इंक्लूडिंग ईरान उनसे कैसे काम करेंगे। आपकी जो पाइपलाइन का सवाल है उस पर मैं बाद में अलहदा से आता हूं क्योंकि मैंने बहुत काम किया। अच्छा, मैं सर अब इसी पे चाहूंगी कि हम फर्दन अगर बात कर लें, वो ये कि
ایران کا ایک بڑا مسئلہ ایران اور پاکستان کا یہ پائپ لائن پروجیکٹ بھی تھا. زرداری صاحب کے جب ٹینیور پہلے گورنمنٹ کا تھا 2008 میں, اس میں خاص طور پر اس کے اوپر اور سی پیک پر کام ہوا, لیکن پھر ہم نے دیکھا کہ مختلف حکومتیں انڈر پریشر آتی رہی امریکہ کے. اب ایک قمر باجوہ صاحب کا جو پچھلا دور تھا اس میں پاکستان اور ایران بڑے ڈسٹنس پہ ہو گئے, تقریباً 7 سال بعد ایرانی صدر پاکستان آ رہے ہیں. کتنا امپورٹنٹ ہے کہ ہم ایک مرتبہ پھر, اب امریکہ نے ایک بیان داغ دیا ہے کہ آپ یہ غور کریں کہ جو پابندیاں ہیں, تو آپ کے خیال میں پاکستان کو اپنے سپریم جو انٹرسٹ ہے ان کو دیکھنا چاہیے, یا واقعی امریکہ ایک سب سے بڑی منڈی ہے پاکستان کی, اس کو پاکستان کو پہلے کنسیڈر کرنا چاہیے؟ یہ جو طاقت کا توازن اور نیشنل انٹرسٹ ہے, یہ آخر پالیسی کون ڈیسائیڈ کرے گا پاکستان میں؟ جی دیکھیے, اس وقت جو ہماری اکنامک فالٹ لائنز ہیں یا ولنریبلٹیز ہیں, اس کا اس وقت آئی ایم ایف سے ایک بہت گہرا تعلق ہے, کیونکہ ہم اپنی ایکسٹرنل پیمنٹس کرنے کے قابل نہیں ہیں اپنے ریسورسز سے, اور وہاں ہمیں بیل آؤٹ آئی ایم ایف دے گا. آئی ایم ایف کا سب سے بڑا شیئر ہولڈر یونائٹڈ اسٹیٹس ہے, تو ہماری بارگیننگ پاور کرنٹلی اس وقت یونائٹڈ اسٹیٹس کے ہاتھ میں بہت اس کی ٹلٹ ہے ان کی طرف. تو ہمیں اس وقت میجر چیلنج یہ ہے کہ یونائٹڈ اسٹیٹس ہمیں چین کے لینس سے دیکھتا ہے. اب اگر وہ ہمیں ایران کے لینس سے بھی دیکھنا شروع ہو جاتا ہے تو پھر ہم کہاں کھڑے ہوں گے؟ یہاں ڈپلومیسی بڑی ضروری ہے, یہاں پرائیویٹ سیکٹر کا رول ضروری ہے, اور یہاں امریکہ کو سمجھانے کی نیگوسیشن پاور کی ضرورت ہے, ایلائز کنٹریز کو اکٹھے کرنے کی ضرورت ہے, کیونکہ ایران کا خالی سینکشنز یو ایس کی یا یو این کی نہیں ہے. ایران کی ٹینشن مڈل ایسٹ میں بھی اس وقت بہت گرو کر چکی ہیں بیکاز آف دا کانفلکٹ. ہمیں بڑا پھونک پھونک کے ٹریڈ کرنے کی ضرورت ہے کہ اس وقت آیا ہمیں یہ فرنٹ کھولنا ہے کہ ہمیں اپنی فالٹ لائنز کو سٹیبلائز کرنا ہے, اور یہاں ایک بہت تجربہ کار اکنامک ٹیم اور پولیٹیکل لیڈرشپ کی ضرورت ہے. میں امید کرتا ہوں کہ ہماری کرنٹ ٹیم اس کو دانش مندی سے ہینڈل کر پائے گی. بالکل ٹھیک. اچھا ہارون صاحب, اب ایک اور اہم مسئلہ, چلیں یہ تو اب پاکستان اور ایران میوچلی اس چیز کو آگے لے کے چلیں گے. سر ایک اور اہم رکاوٹ, ابھی آئی ایم ایف کا ایگریمنٹ ہے, $1.1 ارب کی یہ قسط تھی جو کہ پاکستان کو ملنا تھی, لیکن آثار ایسے لگ رہے ہیں کہ ابھی تک کوئی آئی ایم ایف کی طرف سے انٹرسٹڈ ہونے کا کوئی سائن نظر نہیں آ رہا. بات کر رہے ہیں کہ جی بورڈ میٹنگ میں ڈسکشن ہوگا, پھر اس کے بعد یہ ہوگا. پھر اب وزیر خزانہ ہمارے کہہ رہے ہیں کہ ہم ایک طویل مدتی پروگرام کے لیے کوشش کر رہے ہیں, $6 سے 8 ارب کے, جو 3 سے 5 سال پر محیط ہو. آپ کے خیال میں آئی ایم ایف کے ساتھ بات چیت میں اورنگزیب صاحب بظاہر آپ کو کتنے ایکٹیو اور سکسیسفل نظر آ رہے ہیں ابھی اس سٹیج پر؟ جی دیکھیں, یہ جو آپ کا پہلی جو لاسٹ ٹرانچ ملنی ہے, آپ کی جو بریجنگ فیسلٹی ہے, کیونکہ یہ ایک پروگرام نہیں ہے, یہ ہمیں مل جانی چاہیے, لیکن روٹین میں ملے گی. پاکستان اس وقت پولیٹیکلی کوئی آئی ایم ایف کا ترجیحی ملک نہیں ہے. یہاں پر ہمیں ان کو ایکسٹرا ایفرٹ کر کے یہ جو سٹینڈ بائی ارینجمنٹ ہے اس کو ختم کرنا ہے, لیکن اس کا لنک ایک اگلے پروگرام سے جب تک نہیں بنے گا تب تک یہ خاصا مشکل ہوتا ہے, کیونکہ یہ پروگرام اسی لیے دیا جاتا ہے سٹینڈ بائی کہ جب ایک حکومت سٹیبل آئے گی تو ہم ایک لانگر ٹرم میڈیم ٹرم جو فائنینسنگ فیسلٹی ای ایف ایف ہے, ایکسٹینڈیڈ فائنانس فیسلٹی, اس کے اندر ہم آ جائیں گے. تو یہ اب یہ جو اکنامک ٹیم ہے اورنگزیب صاحب کی, ان کا انٹرنیشنل اداروں سے ڈیل کرنے کا یہ پہلا تجربہ ہے, ان کا ٹیسٹ ہے. میں امید کرتا ہوں کہ وہ اتنی دیر وہاں واشنگٹن رہے ہیں, بات چیت کی ہے, تو وہ ان کو کنونس کرنے میں کامیاب ہوئے ہوں گے کہ جی ہم اس طرح کر لیں گے. لیکن پاکستان کا ٹریک ریکارڈ آپ یہ ذہن میں رکھیے, آئی ایم ایف سے پروگرام کمپلیٹ کرنے کا بہت کمزور ہے. تو اس لیے پاکستان کو ایک تو پولیٹیکل اکانومی اس وقت کوئی ہم فرنٹ لائن پارٹنر نہیں ہے شیئر ہولڈرز کے. سیکنڈلی ہماری اپنی ٹیکنیکل کیپیبلٹی پاسٹ میں کوسچنیبل رہی ہے, ڈیٹا کے اوپر, ہماری کمٹمنٹ کے اوپر. دیکھیں کل جو اخبار کی خبر ہے کہ آئی ایم ایف نے ایک کنسرن شو کیا کہ آپ ایکسپینڈیچر کنٹرول نہیں کر رہے ہیں, آپ نے تنخواہیں بڑھا دی ہیں. ان چیزوں پہ بہت کیئرفلی ٹریڈ کرنے کی ضرورت ہے تاکہ اعتماد بنے دوبارہ. تو میری خیال ہے کہ یہ مل جائے گی, لیکن ان کی اسپرنگ میٹنگز ہو رہی تھی, اس لیے ڈیلے ہو گئی ہوگی. لیکن اگلا پروگرام کے خد و خال کیا بنتے ہیں, اس پہ میں زیادہ وہی ہے کہ پاکستان کی وہ فیور میں اس طرح جائے.
ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ سر, آپ نے بڑی اس پہ سیر حاصل گفتگو کی ہے. ہارون شریف, چیئرمین بورڈ آف انویسٹمنٹ. یقیناً IMF سے لے کے پاکستان کی معیشت کے چیلنجز تک بے شمار مسائل ہیں. محمد اورنگزیب صاحب کے لیے پہلا ایکسپیرینس ضرور ہے, لیکن ان کو اور ان کی ٹیم کو اس حوالے سے بڑا یکسو ہونا پڑے گا, چاہے ایرانی صدر کا وزٹ ہو یا پھر خود شہباز شریف صاحب کی حکومت کا دوسرے ممالک سے رابطہ ہو. اگر تو ان معاہدوں کو حتمی شکل دینے کے ساتھ ساتھ پاکستان کے معاشی چیلنجز سے نمٹنے کے لیے بروقت اقدامات نہیں کیے گئے تو مسائل بڑھ سکتے ہیں. ایک مختصر وقفہ, اس کے بعد شہباز شریف صاحب کی حکومت کا ہی احاطہ کریں گے کہ جو چیلنجز ان کو درپیش ہیں کس حد تک اس کے لیے وہ تیار نظر آتے ہیں. ایک طرف اپوزیشن کا شور شرابہ اور پارلیمنٹ میں مسائل اور ایشوز کے اوپر کھل کر بات کرنا اور حکومتی امور میں رکاوٹ, لیکن اس سے بڑھ کر یہ کہ کیا کوئی پراپر پلان بھی اس گورنمنٹ کے پاس موجود ہے, اس پر بات کریں گے ایک بریک کے بعد. بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. جہاں ہم نے بات کی ایرانی صدر کی دورہ پاکستان کے حوالے سے, وہیں یہ بھی بڑا امپورٹنٹ ہے بات کرنا کہ شہباز شریف صاحب کی حکومت میں رہتے ہوئے ایک دو روز پہلے جو ضمنی انتخابات ہوئے, یقیناً شہباز شریف صاحب کی گورنمنٹ ہو یا پھر پنجاب میں مریم نواز صاحبہ کی ایڈمنسٹریشن ہو, یقیناً یہ ایک بہت بڑا ٹاسک تھا کہ الیکشنز منصفانہ ہو. اس کے اوپر کرٹیسزم ایک مرتبہ پھر اپوزیشن کی طرف سے ضرور ہوا, لیکن اب دیکھنا یہ ہوگا کہ مسلم لیگ نون نے جو کم بیک کیا ہے ان سیٹوں کو سامنے رکھتے ہوئے, جو سیٹیں شاید پہلے پاکستان تحریک انصاف کے کریڈٹ پر تھی لیکن نون لیگ نے ان سے لی ہیں, اب دیکھنا یہ ہوگا کہ آیا کس حد تک نون لیگ اس میں ڈیلیور کر سکتی ہے یا پھر نہیں. اور دوسرا یہ کہ نون لیگ یا پھر اس گورنمنٹ کی طرف سے کچھ اچھے انیشیٹوز بھی لیے جا رہے ہیں جن کو بظاہر یہ سمجھا جا سکتا ہے کہ دوستی کا پیغام ہے. ایک تو ECL سے شہباز شریف صاحب کی حکومت نے کئی پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں کے نام ہٹائے بھی ہیں اور یہ احکامات بھی دیے ہیں کہ ان لوگوں کے لیے فریلی اگر وہ موو کرنا چاہتے ہیں تو وہ موو کر سکتے ہیں. اب دیکھنا یہ ہوگا کہ آیا زیتون کی شاخ کا جواب پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے کیا دیا جاتا ہے. لیکن یہ بھی ایک بہت بڑا چیلنج ہے کہ اس وقت کی گرتی ہوئی معیشت کو سنبھالنے کے لیے خود شہباز گورنمنٹ کے پاس آپشنز کتنے موجود ہیں. اسی پر تفصیلاً بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں وہ کے سینئر رہنما بلال اظہر کیانی صاحب. کیانی صاحب, سر تھینک یو سو مچ فار جوائننگ. کافی عرصے کے بعد آپ جوائن کر رہے ہیں اسٹوڈیوز میں. سر یہ بتائے گا کہ شہباز شریف صاحب بحیثیت ایڈمنسٹریٹر سالوں سے اپنے آپ کو منوا چکے ہیں, لیکن ایز اے پرائم منسٹر سیکنڈ ٹائم وہ سامنے آئے ہیں, لیکن جو 16 ماہ کی گورنمنٹ تھا اس کا وہ کریڈٹ نہیں لیتے یا وہ یہ کہتے ہیں کہ اس کے سارے مشکل فیصلوں کا ملبہ میرے کندھوں پر نہیں ڈالنا چاہیے, لیکن اس مرتبہ بھی پوزیشن کوئی مختلف نہیں ہے. آپ کے خیال میں کتنا مشکل ہوگا ان کے لیے امپورٹنٹ ڈیسیجنز کو کنڈکٹ کرنا اور باقی پارٹیز کو بھی ساتھ لے کے چلنا؟ سب سے پہلے تو جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. سلام صاحب بہت شکریہ جی اپنے شو میں دعوت دینے کا. دیکھیے میرا خیال ہے 16 ماہ کی حکومت کی اگر ہم بات کر لیں جو پرائم منسٹر شہباز شریف صاحب کا اس میں موقف ہے, وہ آپ کو یاد ہوگا 16 ماہ کے اندر بھی رادر دین سینگ کہ ملبہ یا بوجھ میں اکیلا نہیں اٹھاؤں گا, اٹس آئی تھنک دا ادر وے اراؤنڈ. آئی تھنک ہی بلیوز کہ 16 ماہ کے اندر ہم نے ملک کو ڈیفالٹ سے بچایا, اور فلڈز کے جب چیلنج آیا تو NFRCC بنی, فلڈ ریلیف کی ایک ایفرٹ ہوئی, ساری جماعتوں نے اس میں حصہ ڈالا. تو شہباز شریف صاحب نے کانسٹنٹلی اس ٹائم پہ بھی ساری جماعتوں کے ساتھ کریڈٹ شیئر کیا, اور انہوں نے جب بھی کسی نے شہباز شریف صاحب کو سراہا تو انہوں نے ساتھ یہی کہا کہ جی میں ان ساری جماعتوں کا مشکور ہوں, ان سارے کیبنٹ کالیگز کا مشکور ہوں جنہوں نے حصہ ڈالا. تو ہی از آلویز بین انکلوسیو ان دیٹ وے. آئی تھنک یقیناً وہ 16 ماہ کی حکومت بھی پولیٹیکلی اسپیکنگ ایز ویل ملک کے معاشی مسائل کو دیکھتے ہوئے خاص طور پہ ایک ایکسٹراڈنری سرکمسٹانسز میں ایک حکومت رہی ہے. تو ان دیٹ سینس اٹ ناٹ اٹس اے ویری ڈفرنٹ انوائرمنٹ. اب جو ان کی ٹرم ہے پھر سے معاشی چیلنجز بہت بڑے ہیں. آئی تھنک الیکشنز کے بعد جو ایک فریگمنٹڈ سی پارلیمنٹ آپ کہہ لیں جس میں کسی ایک جماعت کو کلیئر مینڈیٹ نہیں ملی, تو اس کے بعد کولیشن میں ایک گورنمنٹ بنی ہے اور ایک ایسے وقت میں بنی ہے جہاں پہ حکومت کسی کے لیے بھی پھولوں کا تاج نہیں ہے. بالکل ایسے ہی. تو یقیناً یہ ایک کانٹیکسٹ ہے, بٹ آئی تھنک میں نے جو ابھی تک دیکھا جی ہی از کمیٹڈ. ایک ان کو ضرور یہ فائدہ ہے کہ 16 ماہ کی حکومت میں کیونکہ وہ رہے ہیں تو ان کو چیلنجز کا بھی ادراک ہے, ایک روانی بھی کنٹینیوٹی بھی, پارٹیز کو ان کو ساتھ لے کے چلنے کا بھی تھوڑا سا ایکسپیرینس ہو چکا ہے. اچھا تھوڑا سا 2-3 جو اسٹیپس ان کی طرف سے لیے گئے ہیں وہ یہ کہ ایک تو اکانومی ایک بڑا چیلنج ہے جس کے لیے وہ کوشش بھی کر رہے ہیں. یہ کرٹیسزم ان کے اوپر ہوا کہ محمد اورنگزیب صاحب ان کی چوائس نہیں تھے اور ان کو لایا گیا, لیکن ابھی تک بظاہر یہ لگ رہا ہے کہ محمد اورنگزیب صاحب کو کم از کم اتنا موقع ملنا چاہیے کہ IMF کے اگریمنٹ کے بعد ہم یہ جج کر سکیں کہ وہ آیا بہتر چوائس تھے یا نہیں. لیکن سیکنڈلی شہباز شریف صاحب جو ECL سے انہوں نے نام نکالا ہے کچھ لوگوں کا, اور اس میں بڑی اولین لیڈرشپ جس طرح اسد عمر صاحب ہیں, فواد چودھری صاحب ہیں, خسرو بختیار صاحب ہیں, علی زیدی ہیں, مراد سعید صاحب ہیں جو خود ابھی تک منظر عام پر نہیں آئے ہیں, پھر وزیر اعلیٰ KP کے ہیں. ان شخصیات کے نام ECL سے ہٹا کر بظاہر تو ایک اچھا میسج دیا ہے نون لیگ نے, لیکن آپ کو لگتا ہے کہ رسپانس میں PTI کی طرف سے کچھ اچھا آئے گا؟ جی دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ کیونکہ کیسز تو ابھی بھی ان کے اوپر ہیں. جی دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہم اورنگزیب صاحب ہوں یا کوئی اور ہو,
कैबिनेट में जो भी लोग हैं ये शहबाज शरीफ साहब ठीक की है। चॉइस है. दिस इज द टीम ही हैज चोजन एंड ऑब्वियसली विद द अप्रूवल ऑफ हमारे पार्टी कायद नवाज शरीफ साहब. तो औरंगजेब साहब इज फॉल्स इन द सेम कैटेगरी. दूसरी बात जो आपने बात की, देखिए ईसीएल का जो मामला है, आई विल बी वेरी ऑनेस्ट, मुझे इन पर्टिकुलर्स की नहीं पता, मगर बात यह है कि हमारा वो रवैया नहीं है कि पीटीआई को ये एज अ फेवर ये काम किया जाए. हमारा रवैया ये कि, और इट इज नॉट पर्सनल. देखिए इन लोगों ने अगर जराइम किए हैं तो उनके मामलात कोर्ट्स में हैं. जहां पे अगर कोई लीगल स्टैंडिंग बनती है उनका नाम ईसीएल से रिमूव होने के लिए, तो हमारी हुकूमत ने उसको प्रोसेस कर दिया है. हम वो विक्टिमाइजेशन की सियासत या गवर्नेंस नहीं करते जो इमरान खान साहब ने की थी कि अमेरिका में जाके नवाज शरीफ का मैं एसी उतार दूंगा और इस तरह की बातें करना. देखिए अमेरिका में जाके ये बात कहना, तो देखिए इसलिए हमारे लिए और हमें इस चीज से गर्ज नहीं है कि पीटीआई उसको अच्छा देखती है बुरा देखती है. हम आइन और कानून के तहत ये काम कर रहे हैं. जहां पे किसी को का किसी भी किस्म से कोई राइट बनता है वो उसको मिल रहा है. जहां पे जिसके केसेस कोर्ट में चल रहे हैं उसके केसेस कोर्ट में चल रहे हैं. सो दिस इज नॉट पर्सनल, दिस इज प्योरली अ केस ऑफ द लॉ. बिल्कुल ठीक. अच्छा, अब कुछ और भी इश्यूज हैं. जिस तरह आपकी अपनी पार्टी है, राना सनाउल्लाह साहब के स्टेटमेंट में इसलिए कोट करना चाहूंगी कि आजकल वो बहुत वोकल हुए में. उन्होंने खान साहब के बारे में ये कहा कि जी उनकी पार्टी अगर बात करना चाहती है मुज़ाकरात तो वो जरूर करे. खान साहब की रिहाई भी कोई बहुत मुश्किल चीज नहीं, मतलब उनकी स्टेटमेंट का कॉन्टेक्स्ट ये था शायद. तो आपके ख्याल में ऐसी कोई चीज, कोई ऑप्शन मौजूद है कि अगर वो निगोसिएशन के लिए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आती है इन टर्म्स के ऊपर, तो फिर खान साहब की रिहाई भी मुमकिन हो सकती है? इस तरह की देखिए बात उनकी क्यों रिहाई, की तो अगर जहां तक उनकी रिहाई का मामला जी, आई थिंक दैट्स as far as the government is concerned, it's purely a legal matter. देखिए उनके केसेस कोर्ट में, that has nothing to do with the government. वो हम आज भी समझते हैं कि तोशाखाना की चोरी हुई है, साइफर का जुर्म है, 9 मई का जुर्म है, ये जराइम तो हैं. तो देखिए वो मामला उनका कोर्ट में चल रहा है. अदर जो दूसरी बात राना साहब ने की है, देखिए जहां तक पॉलिटिकल एंगेजमेंट की बात है, तो पीटीआई एक यकीनन एक सियासी हैसियत उसकी है और वो पार्लियामेंट में भी एक रियलिटी है. तो उसमें तो जी यकीनन आई थिंक जहाँ पे एक मेच्योर तरीके से पॉलिटिकल एंगेजमेंट होनी चाहिए, वो हम सबको मिलकर एफर्ट करनी चाहिए. आई थिंक हमने हमेशा मोर देन हाफ पे जाने का एक साबित और या सबूत पेश किया है. तो आज भी आई थिंक आवाम की एक तवक्को है कि चाहे वो पार्लियामान हो चाहे वो एग्जीक्यूटिव हो, एक मेच्योरिटी के साथ अवाम के इश्यूज के ऊपर ये जमातें बात करती हुई नजर आएंगी. और पार्लियामान का फ्लोर हो, पार्लियामान की स्टैंडिंग कमेटीज हो, चाहे वो वफाकी हुकूमत या केपी हुकूमत के दरमियान बातचीत हो, इसमें अवाम के इश्यूज को संजीदगी से एड्रेस किया जाएगा और इनके ऊपर एक संजीदा काम होता हुआ नजर आएगा. इसी से ही हम सब की पॉलिटिकल और रेलेवेंस रहेगी, जमहूरियत मजबूत. अच्छा, ये थोड़ा टॉपिक सेट के सवाल है, लेकिन आपने कमेटियों का हवाला दिया, तो पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के लिए पीटीआई ने शेख अफजल मरवत साहब का नाम दिया था. बट आई थिंक जो उनका परसेप्शन है, क्या उसको मद्देनजर रखते हुए ये फैसला हुआ है कि जी उनको नहीं बनाया नंबर वन जी, जाएगा? मेरे इल्म में नहीं है कि इन्होंने ये फैसला कहा गया कि हो सकता है इस मरतबा हम अपोजिशन को ये सीट दें ही ना. देखिए आई एम नॉट अवेयर ऑफ दैट. ये पार्लियामेंट का आई डोंट नो, ये स्पीकर साहब या पीपल वुड नो बेटर. बट ऑल आई कैन कमेंट इज दैट जितनी दफा ये शेर अफजल मरवत साहब ऐसी बातें करते हैं जिसकी हर दूसरे दिन पीटीआई खुद नफी करता है, या तो ये गुड कॉप बैड कॉप है. और अगर ऐसा नहीं है, अगर वाकई में ही सो आउट ऑफ कंट्रोल, then why is the party picking someone like that for such an important constitutional position? खान साहब ने नॉमिनेट किया है. जी देखिए, तो फिर ये तो फिर आप या तो फिर खान साहब फैसला कर लें कि उनकी सारी बातें सही हैं. अगर वो समझते हैं कि सऊदी अरेबिया को इस तरह इस्तेमाल किया गया, सऊदी अरेबिया को रेजीम चेंज के लिए, या रेजीम चेंज का मुर्तकिब कह देना और इस तरह की हाइट ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी का मुजाहरा रोजाना की बुनियाद पे करना, सो मच सो कि आपके जमात के अपने ही चेयरमैन और स्पोक्स पर्सन रोजाना आपकी तरदीद कर रहे हो, तो फिर तो इमरान खान साहब को यकीनन नजरसानी करनी चाहिए कि इससे कोई ज्यादा समझदार आदमी, और हैं इनकी जमात में भी कुछ लोग जो ज्यादा सेंसिबल हैं, तो आई होप कि अ सेनर पर्सन इज सिलेक्टेड. इफ नॉट, then it only shows Imran Khan's mindset and the fact कि वो उसमें कोई तब्दीली नहीं. बिल्कुल सही. अच्छा, अब थोड़ा सा नवाज शरीफ साहब के हवाले से कि उनके दौरा चीन के ऊपर बड़ा क्रिटिसिज्म हुआ कि आखिर किस डोमेन में वो चीन का दौरा कर रहे हैं, उनके साथ वजीर खारजा भी हैं, तो आखिर क्या उसके कुछ दौरे के कुछ मंदरजात अगर आप शेयर कर सकें कि जी वजीर खारजा जहाँ पे वो बिल्कुल नवाज शरीफ साहब के साथ नहीं गए. दिस इज अ स्टॉर्म इन अ टी कप. नवाज शरीफ साहब एक निजी दौरे पे फैमिली के साथ गए जी. फैमिली में चीन का दौरा क्यों? लेकिन इलाज, ये कल इलाज भी नहीं, इट्स जस्ट अ प्राइवेट विजिट.
it. He's just gone out of the country. जिस तरह लोग एक प्राइवेट दौरे पे जाते हैं, that's all it is. There is nothing more and nothing less to it. And the foreign minister is here in the country. इसाक डार साहब ने उनके साथ ट्रैवल नहीं किया, मगर मीडिया में एक स्पेकुलेशन होती है, but that's all it is. लेकिन आपको लगता है कि जो बात की जा रही है कि वो हो सकता है आने वाले कुछ वक्त में पार्टी की सदारत संभाल लें और सही मायने में पार्टी को रिवाइव करें, क्या ये चीज इन प्रोसेस है? जी देखिए, ये यकीनन बात बहुत सारे कारकुनान की भी ख्वाहिश है, क्योंकि आपको याद होगा कि इसका पस मंजर ये है कि उनको सदारत छोड़नी तब पड़ी थी जब अकामा के फैसले के ऊपर उनको पहले प्राइम मिनिस्टरशिप से और फिर पार्टी प्रेसिडेंसी से डिस्क्वालीफाई किया गया था। तो अब जब उनकी एलिजिबिलिटी फिर से बन गई है तो यकीनन हमारी जमात के कायद हैं। जिस तरह मेरे जैसे अदने कारकुन के लिए वो लीडर हैं, शहबाज शरीफ साहब के लिए भी उसी तरह वो लीडर हैं। तो यकीनन और शहबाज शरीफ साहब को भी ये क्रेडिट जाता है कि उन्होंने प्रेसिडेंट होते हुए भी उन्होंने अपने सारे फैसले नवाज शरीफ साहब की विदाउट हिज अप्रूवल कभी नहीं किए और वो हमेशा उस तरह चले। तो इसलिए आई थिंक ये मुमकिन है। ये फैसला नवाज शरीफ साहब हमारी सीईसी हमारी जमात की लीडरानी करेंगे और जब भी ये फैसला होगा तो फिर वो दैट मैटर विल बी पुट इन फ्रंट ऑफ द जनरल काउंसिल ऑफ द पार्टी और फिर ये फैसला होगा। मगर यकीनन आप देखेंगे कि जमाती जितने भी फैसले हैं इलेक्शन से पहले भी, चाहे वो पार्लियामेंट्री बोर्ड थे, चाहे वो कैंपेन थी, चाहे वो टिकट्स के फैसले थे, उस सारे मामले को लीड नवाज शरीफ साहब ने किया था और आज भी हमारी जमात के फैसले जो नवाज शरीफ साहब ही कर रहे हैं। लेकिन अब फिर वही एक थोड़ा सख्त सवाल है, आपसे ना चाहते हुए भी मैं करना चाहूंगी कि अब मरियम साहिबा के साथ वो मीटिंग्स को क्यों हेड कर रहे हैं, किस कॉन्टेक्स्ट में? मतलब ये भी इस पे भी तनकीद हो रही है ना कि सरकारी ओहदा तो वो नहीं रखते पंजाब हुकूमत। जी देखिए, नहीं मेरा ख्याल है वो, देखिए इसमें मेरी ये गुजारिश है कि he doesn't lead any meetings और वो he's very conscious of the fact कि वो हुकूमतें चला नहीं रही, मगर वो उस जमात के सरबराह हैं जिस जमात ने और उन्होंने वजीर आजम को भी और वजीर आला को भी नामजद किया। एंड आई थिंक ही इज वेल विद इन हिज राइट्स टू चेक के उनकी हुकूमतें और उनके नामजद वजीर आजम वजीर आला कैसा परफॉर्म कर रहे हैं ऑन इश्यूज ऑफ पब्लिक इंपॉर्टेंस, जहाँ पे वो समझते हैं कि आवाम के रिलीफ से रिलेटेड मेजर्स हैं, वहां पे ये जरूर कभी कभी आपने देखा, और दिस इज ऑल्सो अ रेयर इंस्टेंस, ये रोजाना का मामला नहीं है, मगर स्पेसिफिक जो आवाम के रिलीफ से रिलेटेड मेजर्स होते हैं उसमें अक्सर या चीफ मिनिस्टर साहिबा से या समटाइम्स इवन प्राइम मिनिस्टर साहब से वो बातचीत जरूर करते हैं, समटाइम्स इन द फॉर्म ऑफ अ मीटिंग 1-to-1, समटाइम्स उनके सपोर्ट स्टाफ भी साथ होते हैं। तो टू दिस एक्सटेंट वो जरूर इंटरेस्ट लेते हैं, बट अदरवाइज बिल्कुल जी ही इज ओनली टू द एक्सटेंट ऑफ मॉनिटरिंग द परफॉर्मेंस ऑफ एज अ पार्टी लीडर। बिल्कुल ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया। लेकिन ये कि कुछ और सवालात ऐसे हैं जो मैं चाहूंगी कि आपसे जरूर चलते चलते पूछ लूं। वो ये कि देखिए कुछ चीजें हैं जिसके ऊपर बात की जा रही थी कि मियां नवाज शरीफ साहब वापस आएंगे, लेकिन जब वो वापस आए तो फिर प्रेडिक्शन ये थी कि शायद वो इलेक्शन में कंटेस्ट करने के बाद एज अ प्राइम मिनिस्टर भी आएंगे। लेकिन अब कुछ दिनों से बिल्कुल एक नई वेव आई है, लोग ये प्रेडिक्ट कर रहे हैं कि नहीं शायद वो लंदन वापस चले जाएंगे, शायद मायूस हो गए। एक हल्का ऐसा भी है जो कि ये कह रहा है कि नहीं वो पार्टी की सदारत भी संभालेंगे। तो क्या ये रूमर्स खुद सोच समझ के मुस्लिम लीग नून की तरफ से फ्लोट हो रहे हैं, क्योंकि इस पे अभी तक पार्टी लेवल के ऊपर कोई कमेंट नहीं आ रहा है? जी जी जी, नहीं देखिए मेरा ख्याल है जी क्यास सराइयां तो हर किस्म के लोग करते हैं, और नवाज शरीफ साहब के केस में इसलिए लोग करते हैं बिकॉज ही इज द लीडर ऑफ आवर पार्टी, ही इज अ 3-time प्राइम मिनिस्टर। तो हर वक्त लोग उनकी छोटी सी भी मूवमेंट के ऊपर 10 थेरीज आ जाती हैं। तो देखिए एट द मोमेंट मामला बड़ा सादा है जी, अभी वो निजी तौर पे गए में, वो वापस आ जाएंगे जल्द इंशाल्लाह, और पार्टी की कमान उन्होंने संभाली हुई है, पार्टी को वो लीड करते हुए आगे नजर आएंगे। और आई थिंक इन द कमिंग डेज बल्कि वी कैन एक्सपेक्ट कि वो और आपको मुतहरक होंगे पार्टी की मीटिंग्स और चीजें चेयर करते हुए। बाकी जी आई थिंक देयर इज नो क्वेश्चन कि वो कहीं जा रहे हैं या ऐसी कोई बात है। अगर वो जाएंगे तो इसी तरह कोई निजी दौरा समथिंग टू दिस एक्सटेंट, इट हैज नथिंग टू डू विद द पॉलिटिक्स या कोई पॉलिटिकल फैसला। बाकी जी ही रिमेन्स इन चार्ज ऑफ आवर पार्टी एंड आवर पार्टी स्टे रिमेन्स यूनाइटेड अंडर हिम। उसमें मरियम नवाज साहबा भी शामिल है, उसमें शहबाज शरीफ साहब। अच्छा, लास्ट क्वेश्चन वो ये कि इस वक्त पार्लियामेंट का जो माहौल है बड़ा दिलचस्प है कि हुकूमत आती है, पार्लियामेंट का सेशन शुरू करवाना चाहते हैं, किसी की ओथ टेकिंग सेरेमनी होती है, लेकिन अपोजिशन जो है एक दिन हमें इतनी शदीद एहतजाज करते हुए नजर आती है कि आप कुछ सुना नहीं सकते, कुछ समझ नहीं सकते, अगले दिन वो बिल्कुल घुटनों पे नजर आते हैं। ये जो डुअल पॉलिसी है ये अपोजिशन की, क्या वजह है इसकी? जी देखिए बात ये कि ये दूसरी वाली बात तो खैर कम ही हुई है, पहली वाली बात ज्यादा हुई है। अभी कुछ दिनों पहले ही हमने देखा कि बिल्कुल ठंडे हो गए थे। जी जी नहीं बस देखिए जी मेरा ख्याल है कि अब हमें शायद उनको भी उम्मीद है, इदराक हो रहा है
کہ اس طریقے سے ان کی بھی نیک نامی نہیں ہو رہی جی. تو دیکھیے اگر ان کا یہ خیال ہے کہ اس طرح کوئی پاپولسٹ پالیٹکس وہ کر سکتے ہیں تو میرا خیال ہے ان کو بھی امید ہے کہ ریئلائزیشن ہو رہی ہے کہ اس طرح کام نہیں چلے گا. لوگ توقع کرتے ہیں جی کہ ان کے ایشوز کے اوپر حلقوں سے جب کوئی ایم این اے آئے ہوئے ہوتے ہیں تو اپنے حلقوں کے مسائل کے اوپر بات کریں گے, عام ایشوز کے اوپر کالنگ اٹینشن نوٹس ہوں گے, لیجسلیشن ہوگی, لوگ توقع کرتے ہیں. میں امید کرتا ہوں جی کہ آگے کنسٹرکٹیو طریقے سے پارلیمان چلے گی اور اس میں آئی تھنک ممکن ہے. اپوزیشن کا کام ہرگز یہ نہیں ہے کہ وہ کنسٹرکٹیو کا مطلب میرا یہ ہرگز نہیں ہے کہ وہ ہم سے ہر بات پہ اتفاق کریں, مگر جو بھی بات کریں وہ ایشوز کے اوپر کریں, اس کے اوپر تنقید بھی, اس میں تنقید بھی شامل ہے, اس میں اصلاح بھی شامل ہے. تو آئی تھنک آج میں نے تھوڑا سا دیکھا ہے سیشن میں کہ ایک سیشن چلا بہتر ماحول نہیں پچھلے کچھ دنوں سے نظر آ رہا ہے, یا تو کروایا جا رہا ہے یا نظر آ رہا ہے, لیکن ایک پازیٹیو چینج ضرور ہے اور اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. بہت بہت شکریہ بلال اظہر کیانی صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے. یقیناً نوٹکس جو بھی ہو لیکن پارلیمنٹ میں ایک چیلنج اپوزیشن کی صورت میں موجود ہے, اس پر کچھ مزید بات بھی کریں گے ایک بریک کے بعد. بریک کے بعد ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. آج قانونی لحاظ سے دو اہم ڈیولپمنٹس رہیں. ایک تو وزیر قانون کی طرف سے لاپتہ افراد کے بارے میں بڑی ڈیٹیل پریس کانفرنس ہوئی اور اس میں انہوں نے یہ بھی کہا کہ یہ معاملہ کوئی آسان نہیں ہے, اس کا سیاسی حل ہر صورت میں نکالنا ہوگا. سیکیورٹی اداروں کے حوالے سے جو الزامات لگتے رہے اگر تو یہ درست ہے تو پھر اس کے شواہد بھی پیش کرنے ہوں گے, اور یقیناً یہ ایک بہت بڑا اہم سوال ہے جس کے اوپر اب تک غور شاید نہیں کیا جا سکا, کیونکہ سویپنگ سٹیٹمنٹس تو بہت دیے جاتے رہے ہیں سیکیورٹی ایجنسیز کے حوالے سے, لیکن ثبوت فراہم کرنے میں بظاہر جو لوگ اس پہ الزام عائد کرتے ہیں ان چیزوں کے اوپر, اس پہ ثبوت فراہم کرنے کے حوالے سے ابھی تک کوئی پرفارمنس ان کی اور نہ ہی ثبوت اب تک منظر عام پر آ سکے. دوسرا اہم ڈیولپمنٹ 6 ججز کے خط کے حوالے سے معاملہ تھا جس پر اسلام آباد ہائی کورٹ کی طرف سے فل کورٹ اجلاس ہوا, اور اس میں اب دیکھنا یہ ہے کہ آیا کیا فیصلہ ہوتا ہے. لیکن یہ ضرور واضح ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں اس حوالے سے ہونے والی ڈیولپمنٹ میں ان 6 ججز کے حوالے سے بھی کچھ نہ کچھ ضرور ہوگا جنہوں نے یہ خط لکھا تھا, اپنی تجاویز بھی دی تھی اور کچھ تجاویز مانگی بھی تھی, ڈائریکشن بھی مانگی تھی. لیکن اس میں سپریم کورٹ کی طرف سے خود نوٹس تو لیا گیا ہے لیکن ابھی تک اس حوالے سے ہیئرنگ نہیں ہو سکی. انہی تمام چیزوں کے اوپر بات کرنے کے لیے سینئر ماہر خان احسان صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. احسان صاحب سے بہت شکریہ آپ کے قیمتی وقت کے لیے. سر پہلے تو یہ ایک امپورٹنٹ ایشو جو لاپتہ افراد کا ہے اس پہ فرمائیے گا کہ اب وزیر قانون صاحب بات تو کر رہے ہیں کہ اس کا سیاسی حل نکالنا ہوگا, لیکن کیا یہ تمام کے تمام لاپتہ افراد سیاسی طور پر ہی غائب ہوتے ہیں؟ اس کے پیچھے ابھی تک بات کی جاتی ہے لیکن کھل کر اس کو انویسٹیگیٹ نہیں کیا جا سکا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آپ کا شکریہ کہ آپ نے موقع دیا. یہ جو مسنگ پرسن کا ایشو پاکستان کے اندر کئی سالوں سے جو ہے وہ ڈیبیٹ بنا ہوا ہے اور اس کے متعلق جو ہے پولیٹیکل نیریٹو بھی کھڑا کیا جاتا ہے, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کے اندر اس میں دو رائے نہیں ہے کہ پاکستان کا جو کانسٹیٹیوشن ہے اس کے اندر ہر شخص کی جو ہے رائٹ ٹو لائف, رائٹ ٹو موومنٹ اور اس کے بعد رائٹ ٹو پراپرٹی اور پروٹیکشن جو ہے وہ موجود ہے اور وہ فنڈامنٹل رائٹس ہے. لیکن یہ ساری چیزیں اس وقت اویلیبل ہوتی ہیں کہ جب آپ ایک ایسے پروسیس کے اندر ہو کہ جس ملک کے اندر ٹیررزم بھی نہ ہو اور اس ملک کے اندر جو ٹیررسٹ آرگنائزیشنز ہے وہ بھی آپریٹ نہ کر رہی ہو. اب پاکستان کے اندر دو طرح کی آرگنائزیشن یا ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز چل رہی ہیں. ایک وہ ہیں کہ جو آپ کے ملک کے اندر USSR کے انویژن کے بعد پاکستان کے اندر آئی, اور دوسرا جو ایک آن گوئنگ پروسیس ہے جو ہے بلوچستان کا, جس کے اندر پاکستان کے جو دشمن ممالک ہیں اور جس کے اندر انڈیا اور اس کے بعد جو اس کی انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں وہ پاکستان کے اندر آپریٹ کرتی ہیں اور اس کا وہ برملا اظہار بھی اس چیز کا کرتی ہیں. اب اس کانٹیکسٹ کے اندر دیکھا جائے تو پاکستان کے اندر جب یہ ساری چیزیں چلیں تو گورنمنٹ آف پاکستان نے 2011 کے اندر جو ہے وہ ایک کمیشن بنایا جس کو سپریم کورٹ کے جج کو سربراہی دی گئی. اب ان کی جو لیٹسٹ رپورٹ آئی ہے اس کے اندر یہ ہے تقریباً 10,000 سے زیادہ لوگ جو تھے وہ مسنگ پرسن تھے, جس میں تقریباً 7,500 سے زیادہ جو ہے ان کو ٹریس آؤٹ کر لیا گیا ہے. اب تقریباً 2200 کے قریب ایسے لوگ ہیں کہ جن کے ٹریس جو ہونا جو ہے وہ ابھی نہیں ہوا. لیکن اگر اس کو کاربوریٹ فیکٹس کے ساتھ کیا جائے تو آپ یہ دیکھیں کہ جب بلوچستان کے اندر جو ہے موومنٹس بھی چل رہی ہوں اور اینٹی اسٹیٹ ایکٹیویٹیز جو ہیں وہ بھی چل رہی ہوں, اور اس کے بعد جب چیزیں جو ہیں ان کو انکاؤنٹر کیا جائے تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ گوادر کے اندر بھی وہ لوگ مارے گئے جن کی مسنگ پرسن کے طور پہ پکچرز آتی تھیں. پھر جب ایران کے ساتھ ہمارا ایشو ہوا اور ہم نے اس کے اوپر کاؤنٹر اٹیک کیا ان ہائیڈ آؤٹس کے اوپر, تو وہاں پہ بھی آپ نے دیکھا کہ وہ لوگ جو مارے گئے ان کی بھی پکچرز یہاں پہ تھیں اور ان کو ایکنالج بھی کیا گیا کہ بالکل یہ وہی لوگ تھے. پھر ابھی کراچی کا جو انسیڈنٹ دیکھیں تو اس کے اندر بھی وہ چیزیں ہیں. تو یہ وہ ساری چیزیں ایسی ہیں کہ جو ان چیزوں کو پولیٹیسائز کرنے کی کوشش کی جاتی ہے, حالانکہ اس کے اندر جان بوجھ کے اس چیز کے اندر ہے کہ یہ لوگ جو ہیں
या इनकी वॉलंटरली डिसअपियरेंस है, यानी कि लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसी को रिक्वायर्ड है और वो मुल्क छोड़ के चले गए हैं, या वो पाकिस्तान से बाहर बैठ के उस प्रोसेस के अंदर हैं जो एंटी पाकिस्तान है। तो ये सारी चीजों के ऊपर मेरा ख्याल है कि स्टेट को क्लैरिटी के साथ आना चाहिए और उसके अंदर कोई डिफेंस मोड के अंदर नहीं आना चाहिए। हाँ, जहाँ पे ज्यादती है उसको डिग आउट करना चाहिए और जो कमीशन है उसका ये मैंडेट है कि सारी चीजों को किया बिल्कुल ऐसा ही है। अच्छा एहसान साहब, सर क्विकली क्योंकि वक्त थोड़ा सा कम है, एक और इम्पोर्टेंट इशू सर, ये 6 जजेस के खत का मामला था, इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फुल कोर्ट इजलास हुआ अब, लेकिन अभी तक सुप्रीम कोर्ट की तरफ से हमें वो स्पीड नजर नहीं आती है कि उन्होंने उस पर एक बेंच भी बनाया है, हियरिंग भी होनी है। पहले ये जुडिशियल कमीशन से कमेटी बनी, कमेटी से वापस वो सुप्रीम कोर्ट की तरफ आया। आपको ये मामला किसी तरफ जाता हुआ नजर आ रहा है कि आखिर इवेंचुअली, क्योंकि जो 6 जजेस ने खत लिखा था उसमें बहुत सी बातें उन्होंने खोलकर बयान कर दी थी, इस इशू को आपके ख्याल में कितना इंपॉर्टेंट है टेकअप किया जाए सुप्रीम कोर्ट की तरफ से ही और इसको कंप्लीट किया जाए? देखिए, ये बड़ा इंपॉर्टेंट इशू है, लेकिन इस इंपॉर्टेंट इशू को अगर आप देखें, इसको थोड़ा सा बैकग्राउंड इसका देखें, तो अगर ये चीजें इस्लामाबाद हाई कोर्ट लेवल पे जिस तरह आज फुल कोर्ट की मीटिंग हुई, और मैं समझता हूँ कि ये बड़ा अच्छा चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट का स्टेप है कि उन्होंने मीटिंग की और उन जजेस को बुलाया, और ये वो कंटिन्यूएशन है जो इस वक्त न सिर्फ इस्लामाबाद के अंदर बल्कि मुल्क के दूसरे जो चीफ जस्टिस हैं उनको भी कहा गया है कि आप उसके ऊपर अपनी सजेशन दें और अपने जो कुलीग्स हैं, जजेस जो हैं, उनके साथ डिस्कस करके हमें बताएं इस चीज के अंदर कि इसका वे फॉरवर्ड क्या है। तो ये चीजें जो हैं ये किसी न किसी नतीजे पे पहुंचनी चाहिए, क्योंकि उसकी बुनियादी वजह ये है कि जब आप इन चीजों को अनअटेंडेड छोड़ते हैं तो फिर एक रूम क्रिएट रहता है और आपके लिए बड़ा इजी टास्क होता है कि जी जजेस के ऊपर प्रेशर है और उनके ऊपर जो सिक्योरिटी एजेंसीज जो हैं वो इस तरह के प्रेशराइज करती हैं, चीजें करती हैं। तो ये इशू वंस फॉर ऑल डिसाइड होना चाहिए, या इन्हें अपनी पावर को खुद एक्सरसाइज करना चाहिए जो कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर है, और अगर जिन चीजों को अलेज किया गया है इनको पाकिस्तान के हाईएस्ट फोरम जो सुप्रीम कोर्ट था उन्होंने अच्छा स्टेप लिया था कि एक इंक्वायरी कमीशन बनाया और सुप्रीम कोर्ट के रिटायर्ड चीफ जस्टिस को उसका हेड बनाया, लेकिन वो चीजें ऐसी हमारी जो है वो नैरेटिव के अंदर आई और हमने अपना उसके अंदर पॉलिटिक्स की, जिसका रिजल्ट ये निकला कि वो सुप्रीम कोर्ट के 2 दफा जो फुल मीटिंग थी उसके कॉन्सिक्वेंस के अंदर जो आया, और हमने गवर्नमेंट को भी मिलाइन किया, प्राइम मिनिस्टर को भी किया। अब अल्टीमेटली बात उसी तरफ जाएगी, अभी ये सारों की सजेशन आएंगी, लेकिन अगर आपने उन 6 जजेस के खत को प्रूव करना है तो आपको कोई ना कोई मोड अपनाना पड़ेगा, और वो मोड जो है वो इन्वेस्टिगेशन का है, वो इंक्वायरी कमीशन एक्ट का है। लेकिन ये चीजें आनी चाहिए क्योंकि ये बड़ा इंपॉर्टेंट है किसी मुल्क के जस्टिस सिस्टम के लिए कि उस इंस्टीट्यूशन की क्रेडिबिलिटी भी है और जजेस भी विदाउट फियर, फेवर और इलविल के बगैर काम करे, क्योंकि सिर्फ फियर मसला नहीं है, फेवर भी नहीं करनी चाहिए, इलविल भी नहीं करनी चाहिए, और सिस्टम के अंदर जो है वो पूरी ताकत इस्तेमाल करनी चाहिए जो कानून इख्तियार देता है, और उसके ऊपर अवेजिव मोड नहीं आना चाहिए, क्योंकि अगर जज ताकतवर नहीं है, ये जज बोल्ड नहीं है, तो उस इंसाफ का फैसला किस तरह करना है। तो मैं ये समझता हूँ कि डेफिनेटली को वे आउट निकलेगा, तो फ्यूचर फॉरवर्ड भी बनेगा और ये मसला जो है इसका हल होगा, क्योंकि ये बार बार एलिगेशन लगाना और उन एलिगेशंस को पॉलिटिसाइज करना ये मुनासिब बिल्कुल ठीक। और मेरा ख्याल है कि इस वक्त बड़ा नायाब मौका है खुद चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के लिए कि इस इशू को किसी न किसी तरीके से हल किया जाए। बहुत शुक्रिया हाफिज एहसान साहब, सीनियर माहिर खान। यकीनन 2 इंपॉर्टेंट इशूज चाहे लापता अफराद के हवाले से हो या फिर 6 जजेस के जो कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट से ताल्लुक रखते थे उनके खत के हवाले से, उन दोनों इशूज को यकीनन अपने मंतकी अंजाम पर पहुंचना बहुत जरूरी है। इस तरीके से एक जो कंट्रोवर्सीज इदारों के हवाले से होती है उसको भी खत्म करने में मदद मिलेगी, और दूसरा अदलिया के हवाले से भी कि सिक्योरिटी एजेंसीज उनके ऊपर दबाव रखती हैं मुख्तलिफ केसेस में। ये एक ऐसा मामला है जिसमें मेरा ख्याल है कि दोनों ही इश्यूज को अगर टेकअप कर लिया जाए तो फिर बहुत से मसाइल और कंट्रोवर्सीज अपने आप अपनी मौत मर जाएंगे। इसी नोट के साथ प्रोग्राम से मुझे इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।